बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा अमल पेश करने जा रहा हूँ कि वो लोग जो आपसे जेलस करते हैं, आपसे हसद करते हैं, वो आपकी तरक्की को देख नहीं सकते, हमेशा आपके ऊपर बुरी नज़र रखते हैं या बुरे बुरे कलिमात कहते रहते हैं या हर वक्त वो बद्दुआएं मांगते रहते हैं कि अल्लाह आपकी सेहत ख़राब कर दे या आपके रिस्क में कमी कर दे। ऐसे मामलात हमारे यहाँ होते हैं और ये आम है। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, आपने फरमाया कि आखिर ज़माना में यानी मेरी उम्मत में बहुत सारी ऐसी अम्मात होंगी जो कि नज़र बद की वजह से होंगी, नज़र हसद, नज़र बद की वजह से होंगी। और लोगों को बेसिकली आजकल पता भी नहीं चल रहा है। लोग समझें कि क्या हो गया, किसी ने जादू कर दिया, किसी ने तावीज़ कर दिए, किसी ने क्या अमल कर दिया, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि बेसिकली ये सारे नज़र बद और नज़र हसद के मामले हैं। नाज़रीन, मैं एक अमल पेश करने जा रहा हूँ, चंद आयात है नाज़रीन, चंद आयात भी चलें छोड़े, एक दुआ, छोटी सी एक दुआ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ और इतनी खूबसूरत दुआ है कि आप ढूंढ लें, आपको इंटरनेट पे कहीं भी नहीं मिलेगी। ये दुआ ऐसी है नाज़रीन, आप ये दुआ मांगें और 3 अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम, कब? बाद योमुल जुम्मा, जुम्मे की जो जुम्मे वाले दिन बाद सलात जुम्मा यानी जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के बाद ये आपने करने हैं। और रोज़ाना अगर आप इसको इशा की नमाज के बाद भी इसको अपनी तस्बीहात में शामिल कर लें, आप हमेशा बचे रहेंगे। बड़ा खूबसूरत अमल है नाज़रीन। 3 नाम हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, वो पुकारने हैं जब आप जुम्मे की नमाज़ पढ़ चुके हैं। आप अगर मर्द हज़रात कर रहे हैं तो जब वो जुम्मे की नमाज़ पढ़ के आएँ, ख़वातीन जब मर्द हज़रात जुम्मे की नमाज़ पढ़ के आ जाए, मस्जिद में हो जाए और ख़वातीन घर पे जो है वो अदा कर लें, तो उसके बाद जब आप मतलब 4 आप फ़र्ज़ पढ़ती हैं घर पे ज़ोहर के, तो उसके बाद आप इसका जो अमल मैं बताने जा रहा हूँ करें। यकीन करें कि किसी पीर के पास नहीं जाना पड़ेगा, किसी आमिल के पास नहीं जाना पड़ेगा, किसी भी दूसरे बंदे के पास जाना है। घर बैठे अपनी चादर और 4 दीवारी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई हदूद में रह के जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये अमल कीजिए और देखिए इंशाअल्लाह आपके ऊपर से हर किस्म की नज़र बद, नज़र हसद ख़त्म हो जाएगी। आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे कि ये हुआ कैसे कि जो हमारे सारे मामलात रुक गए थे वो चल पड़े। नाज़रीन, मामलात कौन से जो रुक जाते हैं? फॉर एग्ज़ाम्पल, आप बच्चों की शादियां करना चाह रहे हैं, रिश्ते होते होते रुक जाते हैं। और बच्चे पढ़ रहे होते हैं, अच्छे भले नालायक होना शुरू हो जाते हैं। रिस्क आ रहा होता है, कारोबार डाउन होना शुरू हो जाता है। जब आपकी नौकरी मिल रही होती है, इनकार हो जाता है, जॉब ही नहीं मिलती। और इसी तरीके से जब आप कोई काम जब करने का इरादा कर रहे होते हैं कि मैं ये कारोबार करूँगा, उसमें रुकावटें आ जाती हैं। हत्ता कि आप नए कपड़े सिलवाना चाह रहे हैं, रुकावटें आ जाएंगी। कहीं किसी से मिलने जाना चाह रहे हैं, रुकावटें आ जाएंगी। यानी आपकी हर किस्म की तरक्की और खुशियों की रुकावट जब आ जाती है तो नाज़रीन, वो नज़र बद, नज़र हसद आपके अंदर बीमारी बन के दाखिल हो चुकी होती है, उसको निकालना है। ये उसको निकालने का अमल है। अमल आप गौर से सुन लीजिए। जैसे मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि सबसे पहले तो क्या है, जुम्मे की नमाज के बाद, जुम्मे की नमाज के बाद आपने 7 तस्बीहात करनी है अल्लाह के 3 नामों की और उसके बाद एक बड़ी ख़ास दुआ, अल्लाहु अकबर। इतनी खूबसूरत दुआ है कि मैं आपको जब बताऊंगा तो आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे कि कितने खूबसूरत अल्फाज हैं इसके। तो आप तैयार हो जाइए, मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। कापी पेन ले लीजिए और लिख लीजिए करना क्या है। जुम्मे की नमाज के बाद आपने सबसे पहले तो 11 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी जो नमाज में पढ़ते हैं, 11 बार पढ़ लिया। अब आपने वहीं बैठे बैठे 7 तस्बीहात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 3 नामों की करनी है। क्या? या फत्ताह, या वहाब, या रज़्ज़ाक़। या फत्ताह, या वहाब, या रज़्ज़ाक़। ये आपने 7 तस्बीहात यानी 700 बार पढ़ना है। देखिए कितनी तेज़ी से आप पढ़ सकते हैं। या फत्ताह, या वहाब, या रज़्ज़ाक़, या फत्ताह, या वहाब, या रज़्ज़ाक़। यानी 1 मिनट में आप 60 बार पढ़ सकते हैं। तो कितने मिनट लग जाएंगे? अगर आप मतलब 7 तस्बीहात
کوئی مشکل نہیں ہے، آپ کی زبان پہ چڑھ جائیں گی، آپ کے دل پہ یہ لکھی جائیں گی، یا فتح یا وہاب یا رزاق۔ چاہے تو ایک سانس میں بھی پڑھ لیجئے خوبصورتی سے، لیکن پڑھیے، وہ ایسا نہیں جیسے جمعے کی نماز میں خود وہ خطبہ مولوی دیتے ہیں اور سمجھ ہی نہیں آتی ہے کہ وہ کون سی عربی بول رہے ہیں، کون سی زبان بول رہے ہیں اتنی تیزی سے۔ ایسا نہیں، اللہ کے نام ہے، خوبصورتی سے ادا کیجئے تاکہ میرے رب کو یہ پسند آ جائے۔ یہ کرنے کے بعد اب آپ نے 70 بار ایک دعا ہے۔ اب آپ کہیں گے عمل تھوڑا لمبا ہے، لیکن جمعے کا دن ہے، ایک دفعہ کرنا ہے، ہر جمعے کو ہی کرنا ہے، تو کیا مشکل ہے پھر؟ اگر آپ کے فار ایگزامپل زیادہ سے زیادہ 5 منٹ لگ جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، 5 سے 7 منٹ بھی لگ جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب وہ نوٹ کر لیجئے وہ کیا ہے۔ یہ آپ نے 70 بار یہ پڑھنی ہے۔ اللہم، ساتھ میں ترجمہ بھی بتا دیتا ہوں، اللہم، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ۔ اب آپ ڈائریکٹ اللہ سے مخاطب ہو گئے، آپ نے کیونکہ 7 تسبیحات بھی پیش کی، 11 بار درود ابراہیمی بھی پیش کیا۔ اللہم، اے میرے اللہ، اخرج، نکال دے، منی، مجھ سے، کیا نکال دے؟ اخرج منی کلہ کا مطلب ہوتا ہے تمام قسم کی، کیا نکال دے؟ عینن، وہ والی آنکھیں، کون سی آنکھیں؟ حاسداتن، جو کہ حسد بھری آنکھیں ہیں، جو میرے اندر جذب ہو گئی ہیں، کسی کی حسد بھری آنکھیں میرے اندر جذب ہو گئی ہیں۔ حاقدہ وہ نفرت انگیز قسم کی آنکھیں ہیں۔ یہ مکمل سن لیجیے دعا، اللہم اخرج منی کل عین حاسدتاً حاقدہ۔ اتنا آسان ہے کہ اے میرے اللہ، میرے اندر سے نفرت انگیز اور حسد بھری نگاہوں کو نکال دے، نفرت بھری اور حسد کرنے والی نگاہوں کو نکال دے۔ بیسیکلی جو حسد بھری نگاہیں آپ کو جو نظر لگ جاتی ہے، لگ جانا کیا ہوتا ہے؟ نظر لگنا، یعنی نظر بد اور نظر حسد۔ کسی کی نظر بد جو آپ کو لگ جاتی ہے، یہ ایک بیماری کی طرح ہوتی ہے، کیونکہ اس کا جو شیطان ہوتا ہے وہ آپ پہ عمل کر دیتا ہے اس کی آنکھوں کے ذریعے۔ وہ اپنی آنکھوں کے ذریعے اپنے حسد کو آپ پر ایسے لگا دیتا ہے جیسے کالا جادو کیا جاتا ہے، اور یہ حسد بھری نظریں کالے جادو سے بھی زیادہ برا اثر کرتی ہیں، اس کے اثر اور بھی برے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، انگلش میں بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ بھی سن لیجئے۔ او اللہ، یعنی کہ او اللہ، ریموو فرام می ایوری envious اینڈ hateful eyes۔ میں نے آپ کو یہ رومن اردو میں بھی لکھ دیا ہے، عربی میں بھی لکھ دیا ہے، معنی بھی بتا دیا ہے۔ اس سے اندازہ لگا لیجئے آپ کے رگ رگ سے جو حسد ہو، دیکھیے یہ حسد ایسے ہی ہے جیسے آپ کے خون میں چلتا ہے، بلکہ اس کا جو اگلے کا شیطان ہوتا ہے، اس بندے کا جس نے حسد لگایا ہوتا ہے، وہ ہر آپ کی ترقی میں رکاوٹ بن کے سامنے آتا ہے، ہر جگہ پر وہ آپ کو نیچا دکھاتا ہے۔ لڑکی کے لیے، بیٹے کے لیے، یا لوگ آ کے رشتہ دیکھتے ہیں اور جو شیطان ہوتا ہے ان کے دل میں ڈال دیتا ہے یہاں بات رشتہ کرو تمہیں نقصان ہو جائے گا۔ وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتہ، لیکن ہم یہ ہاں نہیں کر سکتے، وجہ کیا ہے؟ تو ناظرین یہ سارے وہ معاملات ہوتے ہیں جن سے انتہائی پریشانی ہو جاتی ہے رزق میں بھی، اور اس کے بعد کیونکہ پھر آپ نے اللہ رب العزت سے جو بندش لگی ہوئی تھی آپ کے رزق پہ بھی، اس کے بھی آپ نے اذکار کر دیے۔ تو ہر جمعے کو آپ نے کرنا ہے، اور یہ جمعے کو آپ شروع کریں گے اسی دن بھی آپ کو فرق پڑنا شروع ہو جائے گا، آپ کو لگے گا کہ ہاں معاملات آپ کھل گئے ہیں۔ اب یہ آپ نے کم از کم 7 جمعے کرنا ہے، 7 جمعے آپ کی نظر بد اتر بھی گئی، نظر بد حسد جو ہے وہ ختم بھی ہوگی، آپ کے معاملات ٹھیک بھی ہوگے، پھر بھی آپ نے یہ کرتے رہنا ہے، بیماری کو جڑ سے نکالنا ہے۔ اور اگر یہ جو اللہ کے 3 نام ہیں، اگر یا فتح یا وہاب یا رزاق، اگر یہ روزانہ کی بنیاد پہ آپ پڑھتے بھی رہیں تو آپ کے لیے یہ بہت اچھا ہے انشاءاللہ۔ اور یہ ایسا کریں کہ یہ جو پوسٹ ہے اپنے ارد گرد اپنے جو ناظرین ہیں ان میں، جو آپ کے دوست احباب ہیں ان میں شیئر کیجئے تاکہ آپ کا بھی کام انشاءاللہ جلدی ہو جائے۔ تو یہ آپ نے ضرور کرنا ہے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔